सूरह कौसर का मेरे भाइयों मेरी बहनों एक दिन का वजीफ़ा, एक दिन आपको निकाल कर 30-40 सेकंड 30-40 मिनट में नहीं कह रहा, 30-40 सेकंड निकाल कर ये छोटा सा वजीफ़ा पढ़ लेना और वजीफ़ा पढ़ के अल्लाह पाक से अपनी तमाम हाजतों के लिए, अपनी तमाम परेशानियों के लिए दुआ मांग लेना। ये वजीफ़ा आपके हालात को फ़ौरन से बदल देगा। ये वजीफ़ा आपकी ज़िंदगी में इतनी दौलत लेकर आएगा, इतनी दौलत कि अगर आज आपको शदीद परेशानियां हैं, दुख है, तकलीफ़ है, लोग आपको आपकी गरीबी की वजह से दुत्कार रहे हैं, आपकी गरीबी का लोग मजाक बना रहे हैं, तो अज़ीज़ भाइयों बहनों आप लोग बिल्कुल फ़िक्र मत करना, बिल्कुल मायूस मत होना, दिल छोटा मत करना। किसी भी वक्त, किसी भी दिन, किसी भी जगह पर सुकून से बैठकर चलते फिरते पढ़ लो, बैठकर पढ़ लो। ये वजीफ़ा सूरह कौसर का आपको अपनी ज़िंदगी में सिर्फ़ एक मरतबा पढ़ लेना है, सिर्फ़ एक मरतबा। आपकी हाजतें मुरादें अगर फ़ौरन पूरी ना हो जाएं तो फिर मुझे कहना। आप कितनी भी शदीद परेशानियों में हो, कर्ज़ों में आपका अगर बाल बाल जकड़ा हुआ हो, कर्ज़दारों ने अगर आपका जीना हराम किया हुआ हो और आप लोग चाहते हैं कि आपका कर्ज़दारों से छुटकारा हो जाए, आपकी जान छूट जाए, आपकी ज़िंदगी में सुकून हो जाए, आपकी ज़िंदगी में इत्मीनान आ जाए, आप लोग उरूज पर चले जाओ, आप लोग फ़कीर से बादशाह बन जाओ। चाहे आप लोग पाकिस्तान से बैठकर ये वीडियो देख रहे हो, चाहे इंडिया से हो, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, अफ़गानिस्तान, सऊदीया, दुबई, मलेशिया, ओमान, मस्कत, जापान, दुनिया के भले ही आप लोग जिस मुल्क, जिस शहर, जिस गांव, जिस गली में बैठकर ये वीडियो देख रहे हो, पहले अज़ीज़ भाइयों बहनों ये वीडियो एक मरतबा कंप्लीट पूरी देखना। इस अमल को पहले एक मरतबा समझना और समझने के बाद फ़ौरन आप लोग इस वजीफ़े को पढ़ना शुरू कर देना। ये वजीफ़ा पढ़ने में कोई मुश्किल वजीफ़ा नहीं है। ये वजीफ़ा इतना आसान है कि आप लोग बड़ी ही आराम से ये वजीफ़ा पढ़ लेंगे। जो बहन भाई जिनको एक लफ्ज़ भी पढ़ना नहीं आता वो भी मेरे साथ साथ पढ़ लें। बड़ा आसान सा और बड़ा कमाल का वजीफ़ा है। 30-40 सेकंड में आप लोग पूरा ये अमल बड़ी ही आराम से कर लेंगे। सूरह कौसर तो मेरे भाइयों मेरी बहनों आप लोग वैसे भी अपनी ज़िंदगी में अगर पढ़ते हैं तो आपके फ़ायदे ही फ़ायदे हैं, लेकिन आज आपको सूरह कौसर का वो मुजर्रिब वजीफ़ा बताऊंगा, वो अमल बताऊंगा कि आपकी नस्लें की नस्लें इंशाअल्लाह दौलत में खेलेंगी। और आप लोग अगर चाहते हो कि आप लोग फ़कीर से बादशाह बन जाओ तो आप लोग ये वीडियो पूरी कंप्लीट देखना। वीडियो कंप्लीट देखकर कोशिश करना उसी वक्त ये वजीफ़ा पढ़ लेना, क्योंकि इस वजीफ़े को पढ़ने के लिए कोई दिन की पाबंदी नहीं। जिस दिन आप लोग पढ़ना चाहो पढ़ सकते हो, चाहे पीर को पढ़ लो, चाहे मंगल, बुध, जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, इतवार, साल के 365 दिन में से आपको जब पढ़ना हो आप लोग ये वजीफ़ा पढ़ सकते हो। ना ही मेरे भाइयों मेरी बहनों दिन की पाबंदी है, ना ही वक्त की, ना ही जगह की। जिस दिन चाहो, जिस वक्त चाहो, चाहे घर में बैठे हो तो पढ़ लो, दुकान में हो, जॉब पर हो, स्कूल में, मस्जिद में, मदरसे में, जिस जगह मौजूद हो, आधी पौनी या 1 मिनट का वक्त निकाल कर बैठ जाना तसल्ली से। अपने हाथों में एक तस्बीह पकड़ लेना, तस्बीह ना भी हो तो भी चलेगा, कोई पाबंदी नहीं, किसी चीज़ की पाबंदी नहीं, चाहे कोई भी वक्त हो, सुबह, दोपहर, शाम, रात, चाहे आधी रात हो। ज़िंदगी में आपको एक मरतबा ये अमल करना है। अगर आप लोग अपनी खुशी से रोज़ाना 2-4 दिन बाद, हर 2-4 दिन बाद करना चाहें तो भी कर सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं। लेकिन पूरी ज़िंदगी में अगर आप सिर्फ़ एक मरतबा भी ये अमल कर लेंगे तो सारी ज़िंदगी अपने भाई को दुआएं देंगे। इतना मुजर्रिब वजीफ़ा है। अब प्यारे भाइयों मेरी बहनों इस वजीफ़े की जानिब चलते हैं। इस वजीफ़े के लिए आप लोग सुकून से, इत्मीनान से बैठ जाना। एक मरतबा सबसे पहले आपको दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद इब्राहीमी पढ़ लें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें। जो मेरे भाइयों बहनों को दुरूद पाक याद हो या जो दुरूद पाक पढ़ना चाहें एक मरतबा पढ़ लें। आप चाहें तो दुरूद खिज़री भी पढ़ सकते हैं। दुरूद खिज़री मेरे भाइयों मेरी बहनों बड़ा ही पावरफुल दुरूद पाक है। मैं जब भी कोई भी वजीफ़ा पढ़ता हूँ दुरूद खिज़री पहले पढ़ता हूँ और आखिर में भी दुरूद खिज़री ही पढ़ता हूँ। आपको अपनी स्क्रीन पर भी दिख जाएगा, आपको पढ़ के भी बताऊँगा। दुरूद खिज़री सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही वसल्लम। एक बार मैंने पढ़ लिया, आप लोग एक मरतबा शुरू में पढ़िएगा और एक मरतबा जब अमल ख़त्म हो जब पढ़ लीजिएगा। या आपको जो दुरूद पाक पढ़ना हो आप लोग पढ़ सकते हैं, लेकिन दुरूद खिज़री पढ़ना चाहें तो ये भी पढ़ सकते हैं। एक मरतबा दुरूद पाक या दुरूद खिज़री कोई सा भी पढ़ लीजिएगा। इसके बाद फ़ौरन आप लोग औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम एक मरतबा पढ़ लीजिएगा।
اور اس کے بعد فوراً آپ لوگ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا درود پاک پڑھنے کے بعد۔ درود پاک تو آپ کو پہلے لازمی پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا، تو اس کے بعد ساتھیوں، دوستوں، بزرگوں، اسی وقت آپ لوگوں کو اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ کو ایک مرتبہ سب سے پہلے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ ایک مرتبہ آپ لوگ جیسے ہی سورہ کوثر پڑھ لیں، اس کے بعد آپ تمام بہنوں اور بھائیوں کو اسی وقت آپ کو دوسری مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے، اور اسی وقت آپ کو ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی پڑھ لینا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھ لیا، اس کے بعد تمام بہن بھائی دوست احباب ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے سورہ کوثر پڑھ لیں۔ پھر سیکنڈ ٹائم دوسری مرتبہ یہ عمل آپ کو کرنا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے سورہ کوثر پڑھ لینی ہے، اور یہی عمل آپ کو تیسری مرتبہ ریپیٹ کرنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے سورہ کوثر ایک مرتبہ پڑھ لیں۔ سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھ لیا، اس کے بعد آپ کو 3 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے، اور ہر مرتبہ جب پڑھیں گے تو ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ کو سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ جب سورہ کوثر آپ لوگ جس طریقے سے میں نے آپ کو سمجھایا، آپ نے 3 مرتبہ جیسے ہی سورہ کوثر تمام بہنوں بھائیوں نے پڑھ لی، اس کے بعد آپ کو فوراً اپنی اسکرین پر جو وظیفہ دکھ رہا ہے، بہنوں بھائیوں دوستوں بزرگوں، یہ وظیفہ ہے یا فتح کا۔ اپنے ہاتھوں میں اگر آپ کے پاس تسبیح موجود ہو، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، تسبیح نہ ہو تو پھر سیدھے ہاتھ پر یہ وظیفہ اچھی طرح کاؤنٹ کر کے پڑھنا شروع کر دیں۔ یا فتح، یا فتح، یا فتح، یا فتح، یا فتح۔ سورہ کوثر پڑھنے کے بعد یہ پہلا وظیفہ یا فتح کا تمام میری بہنیں، تمام بھائی دوست احباب 35 مرتبہ 35 مرتبہ آپ کو 35 مرتبہ آپ کو یا فتح کا وظیفہ پڑھنا ہے، اور یا فتح کا وظیفہ آپ لوگ جیسے ہی پڑھ لیں، جیسے ہی یا فتح کا وظیفہ اچھی طرح کاؤنٹ کر کے پڑھ لیں، براہ کرم ایک بھی کم یا زیادہ نہ ہو، 35 مرتبہ یعنی کہ 35 مرتبہ۔ جب 35 مرتبہ یا فتح کا وظیفہ آپ تمام بہن بھائی دوست احباب پڑھ لیں تو اسی وقت آپ لوگوں کو اسی وقت ایک اور آخری وظیفہ پڑھنا ہے، اور اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد آپ کو کرنا کیا ہے، یہ آخر تک عمل کو سمجھ کر جائیے گا۔ یا فتح کا وظیفہ جیسے ہی 35 مرتبہ پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ کو فوراً دوسرا وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ یہ وظیفہ آپ لوگ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہوں گے، کہیں نہ کہیں آگے پیچھے کیجیے گا تو آپ کو اپنی اسکرین پر یہ وظیفہ دکھ رہا ہوگا۔ عزیز بھائیوں بہنوں، یہ وظیفہ ہے یا ذل جلال والاکرام کا۔ آپ کے پاس تسبیح موجود ہو، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، اگر تسبیح نہ ہو تو پھر سیدھے ہاتھ پر اچھی طرح کاؤنٹ کر کے یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں۔ یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام۔ 21 مرتبہ آپ کو یا ذل جلال والاکرام کا وظیفہ سب سے آخر میں پڑھنا ہے۔ 21 مرتبہ 21 ٹائم جب آپ لوگ اچھی طرح کاؤنٹ کر کے یہ وظیفہ پڑھ لیں تو اس کے بعد فوراً آپ کو ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرتے وقت پڑھا تھا۔ اور پیارے بھائیوں میری بہنوں، درود پاک پڑھنے کے بعد اللہ پاک سے آپ کو ہاتھ اٹھا کر خوب دعا مانگنی ہے۔ جو بھی آپ کی حاجتیں ہوں، مرادیں ہوں، پریشانیاں ہوں، اس کے لیے دعا ضرور کیجیے گا۔ اپنے بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔